की कैफियत इसी वक़ार को बाकी रखा जाए कि हमारी नस्ल का कल तो बहुत भयानक है। हमारी नस्ल का कल तो बहुत भयानक है। दुआएं मांगती रहती हैं माएँ किसके लिए। आज के दौर में जो मसाइल हैं और आज के दौर में हमारी जिंदगियां जितनी गैर महफूज हैं, मुस्तकबिल पर कैसे यकीन किया जाए। इस गैर महफूज जिंदगी में सांस लेकर, इन हालात में सांस लेकर, माजी को भी नजर में रखकर, हाल पर भी निगाह रखकर मुस्तकबिल की तामीर करने का हौसला कोई मामूली ज़हन व दिमाग की बात नहीं है। जनाब मेराज फैजाबादी इस मंजिल में बहुत कामयाबी से आगे बढ़े हैं। मेराज साहब से गुजारिश है कि तशरीफ लाएं और हमारी शायरी के तामीरी रुख के हुस्न में इजाफा करें। हजरात, इस इलाके में इस डाइस पर मेराज साहब पहली बार तशरीफ लाए हैं, लेकिन सारे हिंदुस्तान ही में नहीं बल्कि गैर मुल्कों के मुशायरों में भी बारहा जा चुके हैं। अभी पिछले दिनों पाकिस्तान के मुशायरे में भी मेराज साहब गए थे, हिंदुस्तान का नाम बुलंद किया उन्होंने। आपसे गुजारिश है बहुत संजीदगी से मेराज साहब का कलाम सुनिए, मुशायरे की सतह बुलंद होगी। अब मुझे भी इजाजत दे दीजिए। इनायत। हजरात, इसमें कोई शक नहीं कि बनारस बहुत कम आया हूं और इस मुशायरे में पहली बार आया हूं, और इसकी सबकी कोई अहमियत नहीं है कि मैं कहाँ गया था। अहमियत तो इसकी है कि मैं इस वक्त आपकी अदालत में खड़ा हूं। बेशक आप जो फैसला देंगे यहाँ के लिए मेरे लिए वही फैसला अहम होगा। आपकी बेचैनियां देख रहा हूं, इतनी बड़ी भीड़ आमतौर से बेचैन होती है और कुछ मौसम ने आपको बेचैन कर रखा है। एक दुआ से बात शुरू करता हूं कि जिंदगी दी है तो जीने का हुनर भी देना। जिंदगी दी है तो जीने का हुनर भी देना। जिंदगी दी है तो जीने का हुनर भी देना। पांव बख्शे हैं तो तौफीके सफर भी देना। पांव बख्शे हैं तो तौफीके सफर भी देना। और गुफ्तगू तूने सिखाई है कि मैं गूंगा था। गुफ्तगू तूने सिखाई है कि मैं गूंगा था। अब मैं बोलूंगा तो बातों में असर भी देना। क्या कहने? अब मैं बोलूंगा, वाह वाह मेरा साहब, में असर भी देना। और मैं तो इस खाना बदोशी में भी खुश हूँ, लेकिन मैं तो इस खाना बदोशी में भी खुश हूँ, लेकिन अगली नस्लें तो न भटके उन्हें घर भी देना। क्या कहने, वाह। नस्लें तो न भटके उन्हें घर भी देना। पांव बख्शे हैं तो तौफीके सफर भी देना। क्या कहने मेरा साहब, वाह। हजरात, हाँ मैं अभी नस करता हूँ। मैं भी पूरा कैसेट एक तरफ से ही रिवाइंड कर लिया है मैंने। माफ कीजिएगा, ये मेरी मुनव्वर की आपस की बात थी। ये एक शेर जितनी संजीदगी और वक़ार के साथ सहमे सहमे अंदाज से आप मुशायरा सुनते रहे हैं, उसकी नजर कि मेरा लहजा मेरी बातों का असर देखते हैं। मेरा लहजा मेरी बातों का असर देखते हैं। भीग देने में भी अब लोग हुनर देखते हैं। वाह वाह। भीग देने में भी अब लोग हुनर देखते हैं। ये भी एक शेर अपनी गजल की तारीफ में के झील आंखों को न होठों को कमल कहते हैं। झील आंखों को न होठों को कमल कहते हैं। हम तो जख्मों की नुमाइश को गजल कहते हैं। क्या कहना? हम तो जख्मों की नुमाइश को गजल कहते हैं। देखिए, ये तमाम पढ़े लिखे लोग दाद दे रहे हैं, इससे ही कुछ खैर। झील आंखों को न होठों को कमल कहते हैं। हम तो जख्मों की नुमाइश को गजल कहते हैं। मुनव्वर मियां ने हुक्म दिया है 2-3 अशार के लिए, लेकिन मैं एक शेर खास तौर से सुनाना चाहता हूँ। जहाँ जाता हूँ पढ़ता हूँ, मुझे बहुत अजीज है वो शेर। उसके लिए 2 शेर और बर्दाश्त कर लें। इनायत मेराज भाई, फिर मैं वहाँ आता हूँ। हम गजल में तेरा चर्चा नहीं होने देते। हम गजल में तेरा चर्चा नहीं होने देते। तेरी यादों को भी रुस्वा नहीं होने देते। कुछ तो हम खुद भी नहीं चाहते शोहरत अपनी। ये इन आने जाने वालों की नजर है शेर कि कुछ तो हम खुद भी नहीं चाहते शोहरत अपनी, और कुछ लोग भी ऐसा नहीं होने देते। क्या कहने? और कुछ लोग भी ऐसा नहीं होने देते। और अजमतें अपने चरागों की बचाने के लिए हम किसी घर में उजाला नहीं होने देते। वाह वाह। हम किसी घर में
اجالا نے. اور اب یہ شعر نظر کر رہا ہوں حضرات کہ مجھ کو تھکنے نہیں دیتا یہ ضرورت کا پہاڑ. مجھ کو تھکنے نہیں دیتا یہ ضرورت کا پہاڑ. مجھ کو تھکنے نہیں دیتا یہ ضرورت کا پہاڑ. میرے بچے مجھے بوڑھا نہیں ہونے دیتے. میرے بچے مجھے بوڑھا نہیں ہونے دیتے. یہ جو فرمائش کی ہے منور نے. حضرات ادھر پچھلے 2-3 برسوں میں اردو غزل پہ بڑے الزامات آئے تو اردو ڈائس کی طرف سے, اردو غزل کی طرف سے یہ بتانے کی ضرورت پیش آئی کہ نہ تو ہم میں قومی یکجہتی کے جذبے کی کہیں سے کمی ہے, نہ ہی وطن سے محبت کی کہیں سے کمی ہے. یہ الگ بات کہ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی پہچان, اپنی شناخت کی بھی پرواہ ہے. تو اس سلسلے میں 2-3 شعر میں نظر کر کے اجازت چاہوں گا. ملاحظہ کریں کہ نفرتوں کے پراسرار ماحول میں دوستی کا حوالہ بڑی چیز ہے. نفرتوں کے پراسرار ماحول میں دوستی کا حوالہ بڑی چیز ہے. جب اندھیرے ہی آنگن کی تقدیر ہو جگنوؤں کا اجالا بڑی چیز ہے. جب اندھیرے ہی آنگن کی. اور یہ شعر سنیں حضرات کے سینکڑوں لشکروں کے تحفظ میں بھی جان بچتی رہے یہ ضروری نہیں. کیا کہنے. سینکڑوں لشکروں کے تحفظ میں بھی جان بچتی رہے یہ ضروری نہیں. اور خدا کو حفاظت جو منظور ہو ایک مکڑی کا جالا بڑی. کیا کہنے. اور خدا کو حفاظت جو منظور ہو ایک مکڑی کا جالا بڑی چیز ہے. سینکڑوں لشکروں کے تحفظ میں بھی جان بچتی رہے یہ ضروری نہیں. اور خدا کو حفاظت جو منظور ہو ایک مکڑی کا جالا بڑی چیز ہے. اور یکجہتی کا یہ مشاعرہ ہے, یکجہتی کا ایک پیغام پورے ملک کے نام آج کی جو فضا ہے اس کے ملاحظہ فرمائیں کہ لطف تو جب ہے مندر کے اونچے کلش مسجدوں کی حفاظت کا پیغام دیں. لطف تو جب ہے مندر کے اونچے کلش مسجدوں کی حفاظت کا پیغام دیں. اور مسجد کے مینار بھی دیں صدا دیکھنا یہ شوالا بڑی چیز ہے. اور مسجد کے مینار بھی دیں صدا دیکھنا یہ شوالا بڑی چیز ہے. یکجہتی کی بات ہے تو ایک شعر اور سن لیں کہ ہماری نفرتوں کی آگ میں سب کچھ نہ جل جائے. ہماری نفرتوں کی آگ میں سب کچھ نہ جل جائے کہ اس بستی میں ہم دونوں کو آئندہ بھی رہنا ہے. اس بستی میں ہم دونوں کو آئندہ بھی رہنا ہے. اور اب آئیے حضرات اردو ڈائس اور اردو کے پرستاروں کی طرف سے مادر وطن سے ایک وعدہ کہ خون اگلتا ہوا ماضی نہ پلٹنے دیں گے. 47-48 میں جو کچھ ہوا تھا وہ 47-48 والے جانے, ہم نے اس کے بعد ہوش سنبھالا ہے. خون اگلتا ہوا ایک بار ہماری نفرتوں کی آگ میں سب کچھ نہ جل جائے کہ اس بستی میں ہم دونوں کو آئندہ بھی رہنا ہے. یہیں سے میرا ساتھ دیں حضرات, آپ کی آواز میری آواز سے ہم آہنگ ہوئی تو شاید پورے ملک کو ہماری حب الوطنی کا یقین ہوگا کہ خون اگلتا ہوا ماضی نہ پلٹنے دیں گے. اے وطن ہم تجھے ٹکڑوں میں نہ بٹنے دیں گے. کیا کہنے. واہ واہ. خون اگلتا ہوا ماضی نہ پلٹنے دیں گے. اے وطن ہم تجھے ٹکڑوں میں نہ بٹنے دیں گے. اور بریگیڈیئر عثمان اور حوالدار عبدالحمید کے حوالے سے یہ وعدہ کہ سرحدیں جتنا لہو مانگیں گی ہم دیں گے مگر سرحدیں جتنا لہو مانگیں گی ہم دیں گے مگر. اور اب ملک کا نقشہ نہ سمٹنے دیں گے. کیا کہنے. اور اب ملک کا نقشہ نہ سمٹنے دیں گے. اور اپنی تہذیب ہے سندل کے درختوں جیسی, اپنی تہذیب ہے سندل کے درختوں جیسی. سانپ نفرت کے نہ خوشبو سے لپٹنے دیں گے. سانپ نفرت کے نہ خوشبو سے لپٹنے دیں گے. اور اب یہ شعر ایک بات کہنا چاہیے کہ اپنی پہچان بھی قائم ہمیں رکھنی ہے مگر اپنی پہچان بھی قائم ہمیں رکھنی ہے مگر ملک اور قوم کی عزت بھی نہ گھٹنے دیں گے. کیا کہنے. اے وطن ہم تجھے ٹکڑوں میں نہ بٹنے دیں گے. اور اب 3 اشعار میں یہ مہذب شکوہ بھی سن لیں کہ یوں ملے ہم سے وطن کے لوگ آزادی کے بعد.
यूं मिले हमसे वतन के लोग आजादी के बाद, यूं मिले हमसे वतन के लोग आजादी के बाद, जैसे बेहिस बाप कोई दूसरी शादी के बाद। वाह, जैसे बेहिस बाप वाह, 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 वाह। कोई दूसरी शादी के बाद। और कब तलक अपने लहू में सरफिरे माजी का जहर, क्यों गुलामी कर रहे हैं लोग आजादी के बाद। वाह। क्यों गुलामी कर रहे हैं लोग आजादी के बाद। और राजमहलों से गली कूचों तक उर्दू की सदा, इस भिखारन को भी कुछ मिल जाए शहजादी के बाद। क्या कहने भाई, वाह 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 वाह। जनाब मेराज फैजाबादी से मैं दरख्वास्त करता हूँ तशरीफ लाएं, उनका वेलकम और खैर मकदम। आज नई आवाज और नई शायरी और मुनफरिद लहजे के शायर माइक पर मेराज साहब तशरीफ ला रहे हैं। हजरत, आपके बकौल कमाल भाई वेलकम और खैर मकदम का शुक्रिया। लेकिन मुझे लखनऊ के एक बुजुर्ग शायर का शेर याद आता है कि हैं तो महफिल में मगर ऐसी जगह बैठे हैं, जामे में हादसा बन जाए तो हम तक पहुंचे। आप तो खैर शाम से ही थके थके लग रहे हैं, ऐसा नहीं कि इस वक्त थक गए हों, लेकिन मुझे बताया गया है कि ट्रेनें सबसे ज्यादा इसी वक्त गुजरती हैं, लिहाजा मेरे पड़ते में रेलगाड़ी के इंजन की सीटियों की आवाज भी बीच बीच में आती रहेगी, मैं उसी को दास समझ लूंगा। आप हजरात तो इंतहाई किफायत शायरी से अब तक काम लेते रहे हैं, मेरे साथ भी ज़ाहिर कोई तफरीक नहीं बरतेंगे। मैं कोशिश करता हूं कि शायरी में सच बोलूं, लेकिन उसके साथ साथ कुछ मसलहतें भी पेश नजर रहती हैं। यहां से इस दुआ से अपनी बात शुरू कर रहा हूं कि बयान करने के काबिल कोई कहानी दे, बयान करने के काबिल कोई कहानी दे, मेरे खुदा मेरे अल्फाज को मानी दे, मेरे खुदा मेरे अल्फाज को मानी दे। और किसी का दिल जो दुखाए मेरी ज़बां या रब, तो मुझ फकीर को तौफीक बेज़बानी दे। किसी का दिल जो दुखाए मेरी ज़बां या रब, तो मुझ फकीर को तौफीक बेज़बानी दे, तो मुझ फकीर को तौफीक बेज़बानी दे। और हमारे अहद में भी हो करामतों का ज़ुहूर, हमें भी अपने करम की कोई निशानी दे। हमारे अहद में भी हो करामतों का ज़ुहूर, हमें भी अपने करम की कोई निशानी दे। और ज़मीं पर लफ्ज भी आवारा हो गए हैं बहुत, हमें किताब कोई दे तो आसमानी दे। ज़मीं पर लफ्ज भी आवारा हो गए हैं बहुत, हमें किताब कोई दे तो आसमानी दे। ताज़ा शेर सुनाऊंगा, लेकिन बीच में ये 2-3 शेर इस वक्त जी चाह रहा है। रजा भाई से मंसूब है ये मुशायरा, मरहूम से। एक 3 शेर याद आ गए, न जाने क्यों उन्हें बहुत पसंद थे कि अंधे ख्वाबों को उसूलों का तराजू दे दे, अंधे ख्वाबों को उसूलों का तराजू दे दे, मेरे मालिक मुझे जज्बात पे काबू दे दे, मेरे मालिक मुझे जज्बात पे काबू दे दे। और अब शेर सुनिएगा कि मैं समंदर भी किसी गैर के हाथों से न लूं, मैं समंदर भी किसी गैर के हाथों से न लूं। और एक कतरा भी समंदर है अगर तू दे दे, एक कतरा भी समंदर है अगर तू दे दे। मैं समंदर भी किसी गैर के हाथों से न लूं, और एक कतरा भी समंदर है अगर तू दे दे। और मैंने आंगन में लगा रखे हैं खुशरंग गुलाब, देने वाले मेरे इन फूलों को खुशबू दे दे। मैंने आंगन में लगा रखे हैं खुशरंग गुलाब, देने वाले मेरे इन फूलों को खुशबू दे दे। हजरात, ये 2 शेर मैं नज़्म करूंगा। सदरे मोहतरम आलिजा कुंवर महेंद्र सिंह बेदी साहर साहब ने जब नज़्म पढ़ी थी, बहुत अच्छी बात उन्होंने फरमाई थी कि मजहबों का एहतराम करो, मजहबी अजीम शख्सियतों का एहतराम करो, लोग खुद तुम तक खींच के आ जाएंगे। मैं अर्ज करूं, एक बड़ी किताब मैंने उठाई तो उसमें पढ़ा सय्यो मिन्नी व इत्माम मिनल्लाह। दूसरी बड़ी किताब उठाई तो मैंने पढ़ा कर्मण्य वाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। फर्क कहाँ है? मेराज फैजाबादी इन दोनों बड़ी किताबों से इक्तिसाब करते हुए मतला कहता है
کہ سب عمل اپنے ہیں، ہر رد عمل اس کا ہے. سب عمل اپنے ہیں، ہر رد عمل اس کا ہے. اپنے حصے میں تو بس کرم ہے، پھل اس کا ہے. اپنے حصے میں تو بس کرم ہے، پھل اس کا ہے. لیکن پھر اس کا بھی جواب دیں کہ ملکیت کے لیے آپس میں یہ جھگڑا کیسا؟ ہم تو دربان ہیں لوگوں، یہ محل اس کا ہے. ہم تو دربان ہیں لوگوں، یہ محل اس کا ہے. ملکیت کے لیے آپس میں یہ جھگڑا کیسا؟ ہم تو دربان ہیں لوگوں، یہ محل اس کا ہے. اور لے کے نکلا ہوں میں پیغام محبت معراج. یہ غزل میری ہے، موضوع غزل اس کا ہے. یہ غزل میری ہے، موضوع غزل اس کا ہے. یہ غزل میری ہے. اس نہج سے سوچتے ہوئے یہ شعر مغل سرائے تو میں بہت برسوں کے بعد آیا ہوں، شاید بنارس کے کچھ دوستوں نے سنے ہوں. ایک شعر سنانا چاہتا ہوں، اس کے لیے 2 شعر سن لیں. کہ نفرتوں کے پراسرار ماحول میں دوستی کا حوالہ بڑی چیز ہے. جب اندھیرے ہی آنگن کی تقدیر ہوں، جگنوؤں کا اجالا بڑی چیز ہے. جب اندھیرے ہی آنگن کی. رب ایک شعر سن لیں موضوع سے الگ کہ سینکڑوں لشکروں کے تحفظ میں بھی جان بچتی رہے یہ ضروری نہیں. کیا کہنا ہے؟ سینکڑوں لشکروں کے تحفظ میں بھی جان بچتی رہے یہ ضروری نہیں. اور خدا کو حفاظت جو منظور ہو ایک مکڑی کا جالا بڑی چیز ہے. اور خدا کو حفاظت جو منظور ہو ایک مکڑی کا جالا بڑی چیز ہے. اور لطف تو جب ہے مندر کے اونچے کلش مسجدوں کی حفاظت کا پیغام دیں اور مسجد کے مینار بھی دیں صدا دیکھنا یہ شوالا بڑی چیز ہے. اور مسجد کے مینار بھی دیں صدا دیکھنا یہ شوالا بڑی چیز ہے. لیکن حضرات ایک طرف اگر یہ جذبہ ہے تو دوسری طرف یہ جذبہ. بالکل تازہ شعر پہلی بار آپ کے سامنے پڑھنے کی جرات کر رہا ہوں. مطلع ملاحظہ فرمائیں کہ صرف ہم جیسے مسافر ہی نہیں اور بھی ہیں. صرف ہم جیسے مسافر ہی نہیں اور بھی ہیں. تنگ ہے جن پہ خدا کی یہ زمین اور بھی ہیں. تنگ ہے جن پہ خدا کی یہ زمین اور بھی ہیں. اور یہ شعر میں نظر کر رہا ہوں صدر محترم کی. آپ کو علم ہوگا کہ ہمارے صدر محترم گرو نانک کے خانوادے سے تعلق رکھتے ہیں. نظر کرتا ہوں کہ خاک مسند ہے دلوں پر ہے حکومت ان کی. کیا کہنا ہے؟ خاک مسند ہے دلوں پر ہے حکومت ان کی. خاک مسند ہے دلوں پر ہے حکومت ان کی. تاجداروں یہاں کچھ تخت نشین اور بھی ہیں. تاجداروں یہاں کچھ تخت نشین اور بھی ہیں. اور اب شعر سناتا ہوں کہ بہتے دریا کو کناروں کی حراست میں نہ جان. بہتے دریا کو کناروں کی حراست میں نہ جان. ہم یہاں ہیں مگر اے دوست کہیں اور بھی ہیں. ہم یہاں ہیں مگر اے دوست. نہیں پہنچے آپ نفس مضمون تک. بہتے دریا کو کناروں کی حراست میں نہ جان. پھر سناتا ہوں شعر. ایک شعر اور سنیں کہ ہم شہر میں تنہا ہیں سو مجبور بہت ہیں. تنہا ہیں سو مجبور بہت ہیں. ہمدرد ہزاروں ہیں مگر دور بہت ہیں. ہمدرد ہزاروں ہیں. اب اس شعر کی روشنی میں شعر سنیں کہ بہتے دریا کو کناروں کی حراست میں نہ جان. ہم یہاں ہیں مگر اے دوست کہیں اور بھی ہیں. ہم یہاں ہیں مگر اے دوست کہیں اور بھی ہیں. اور آنکھ نے دیکھے ہیں کچھ آدھے ادھورے منظر. حادثے دفن یہاں زیر زمین اور بھی ہیں. جناب خواتین و حضرات، ایمان اور روح کی تازگی کے لیے ہمارے یہاں تشریف لائیے. ہمارا پتہ مینار الیکٹرانکس پاور ہاؤس کے سامنے کلیان روڈ بھیونڈی مہاراشٹر انڈیا. موبائل نمبر 9823250416 9823250416. پروپرائٹر محمد یعقوب خان اعظمی.